मेरा अकेले का नाम ECL पे है, हालांकि मैं अकेला ही ऐसा हूँ जिसको अदालत ने ज़मानत कंफर्म की है इस बुनियाद पे केस ही अजीब सा बनाया हुआ है, बाकी किसी का नाम ECL में नहीं है। दूसरा, अभी कोई एजेंसियाँ कोई रिपोर्ट दे रही हैं, वो हम पढ़ के देखते हैं कि मैंने कहाँ बम रखा है, क्योंकि इससे पहले मैं पुलिस वालों को बम मारते हुए भी पकड़ा गया हूँ। एक केस में मैंने को पुलिस वालों को पेट्रोल बम बना के मारे थे और कुछ इस तरह की चीज़ें भी मैंने की थी, और वो डंडे भी मैंने पुलिस वालों को मारे थे। मुझे पता चला एक माह पहले, मेरे ख्याल में 1-1.5 माह पहले मुझे पता चला, फिर मुझे उसमें भी इन्होंने काफ़ी दिन अंदर रखा है। तो अब ये देखते हैं कि अब मेरे पे क्या डालते हैं। मैं रॉ का एजेंट हूँ, मैंने कोई बम रख दिया है, किसी जगह पे मैं दहशतगर्दी कर रहा हूँ, किसी चीज़ में इन्वॉल्व हूँ। एजेंसियों की जो रिपोर्टें हैं वो अदालत में भी जमा हो जाएंगी, हमें भी मिल जाएंगी, पता चल जाएगा हमने क्या किया। सर तौहीन IG भी है, IG साहब की? हाँ, तौहीन IG है। देखिए, यहाँ सबकी तौहीन होती है, तौहीन के लिए नया कानून भी ला रहे हैं। अगर तौहीन नहीं होती ना तो पाकिस्तान की आवाम की नहीं होती। वो बेचारे वोट किसी और को डाल के आते हैं, डब्बे से किसी और की पर्ची निकल आती है। सिर्फ आवाम की तौहीन नहीं होती, यहाँ पे रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर उनको रोला जाता है, उनको बेइज्जत किया जाता है, उनकी बात नहीं सुनी जाती, हर जगह पे बेचारे कतार में खड़े होते हैं। तो आम आदमी की जानवर जैसी बदतर इन्होंने पाकिस्तान में ज़िंदगी की हुई है, उसके अलावा सबकी तौहीन होती है। और मज़े की बात यह है, जिन लोगों को तौहीन से बचाने के लिए ये हद तक का कानून लेकर आ रहे हैं ना, उनकी शक्लें देखें, वो इस मुल्क के लिए हद तक बने हुए हैं। अच्छा इमरान भाई बताइएगा कि राना सनाउल्लाह ने रात को अहमद मीर के प्रोग्राम में कहा है कि अगर बात खुसरो तक पहुंच गई है तो फिर तो सही कहा उन्होंने। आपका क्या मौका, क्या कहना चाहेंगे नहीं, इसमें? राणा साहब ने मौक़िफ़ दे दिया, मेरे ख्याल बिल्कुल ठीक मौक़िफ़ दिया। आजाद राव तक सब बात आ गई। देखिए, मैंने ना वो ये जो खुसरा कम्युनिटी के लोग हैं ना, मुख्तलिफ ख्वाजा सराफ, सॉरी मैं मादरत चाहता हूँ, आपने लफ्ज़ गलत इस्तेमाल किया, मैं कंडेम करता हूँ इसको। वो भी इज़्ज़तदार तबका है एक, और वो खुद कह रहे हैं जी कि हम इनको, देखिए ये थोड़े लोग होते हैं और आपस में कनेक्टेड होते हैं, तो वो इनको पहचान नहीं पा रहे। कई लोगों से जो है वो जर्नलिस्टों ने पूछा है, वो लोग खुद भी बता रहे हैं कि जी हम इनको नहीं पहचान पा रहे, हमें नहीं पता ये कहाँ से आए और ये कौन लोग हैं। अब वज़ाकता और सोशल मीडिया ने जिस तरह उनका बहुत सारी चीज़ें सामने ला कर रख दी हैं, तो ऐसा लगता है कि जो रऊफ़ हसन साहब के दुश्मन हैं, उन्होंने भेस बदल के ख़वातीन के कपड़े पहन के अटैक किया और कुछ नहीं। अच्छा इमरान रियाज साहब, लास्टली हमने आपसे पूछा था कि आपने कहा कि जब भी आऊँगा तो इस्लामाबाद के लिए कोई अच्छी खबर होगी, तो खबर मिचोर हुई या अभी तक नहीं हुई? नहीं, इस्लामाबाद के लिए बड़ी अच्छी खबर है भाईजान, पाकिस्तान के लिए हमेशा ही अच्छी खबर होती है। और मैं कभी भी मायूस नहीं हूँ इस मुल्क से, कभी भी मायूस नहीं हूँ। लोगों ने 8 फरवरी को जो कर दिया है, यानी जैसे उन्होंने माफियाज को शिकस्त दी है और निज़ाम को आईना दिखाया लोगों ने, एक्चुअली तो वो इनकलाब है, तो ये बड़ी अच्छी खबर थी। और जो शऊर आ रहा है वो बड़ी अच्छी खबर है। जो इस हाई कोर्ट के अंदर से आवाज़ उठी है कि अब हम दबाव में नहीं आएंगे और खुलकर फैसले करेंगे, वो बहुत अच्छी खबर है। और जिस तरह मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान इंसाफ की तरफ बढ़ रहे हैं और अपनी खोई हुई स्पेस को वापस हासिल करना चाहते हैं, ये बहुत अच्छी खबर है। तो खबरें तो बहुत अच्छी हैं, लेकिन बड़े लोगों को पसंद नहीं है। हाँ जी, इमरान खान की रिहाई कब तक देख रहे हैं? यार वो इमरान खान खुद ही डिसाइड करेंगे। अच्छा मौलाना फजल रहमान साहब का जो रात को पीडीएम, देखिए ये दोनों ना एक दूसरे की ज़रूरत बने हुए हैं इस वक्त। ये अननेचुरल है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और फजल रहमान साहब का अगर इलाक हो जाता है तो याद रखिएगा ये नेचुरल अलाइंस नहीं है, या ये इस तरह का अलाइंस नहीं जिस पे आपको लगे कि ये हो सकता था या ये मुमकिन है या ये चल सकता है। ये आपको इसको भूल जाएं आप। एक्चुअली फजल रहमान साहब की बिल्कुल एक अलग तरह की सियासत है, वो पावर कॉरिडोर्स के अंदर रिलैक्स रहते हैं, उनको वहाँ अच्छा लगता है। इमरान खान साहब की अलग सियासत है। फजल रहमान साहब जो हैं वो सुलह और लड़ाई के अंदर बड़ी तेज़ी से अपने आप को चेंज कर सकते हैं। इमरान खान साहब को गेयर शिफ्ट करते हुए बड़ा मुश्किल लगता है। तो वो दोनों की सियासत बिल्कुल मुख्तलिफ किस्म की है। हाँ, अभी हालात ऐसे हैं कि दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत पड़ी हुई है। फजल रहमान साहब को इमरान खान की ज़रूरत पड़ी हुई है, और इमरान खान साहब की पार्टी को क्योंकि सर ही नहीं उठाने देते, वो जैसे ही सर निकालते हैं तो डंडा पड़ता है सर पे, तो उनको फजल रहमान साहब की ज़रूरत पड़ी हुई। तो ये ज़रूरत का एक अलाइंस हो सकता है मजबूरी के तहत, ये कोई नेचुरल चीज़ नहीं है। ये कभी भी इकट्ठे इलेक्शन भी नहीं लड़ पाएंगे। इमरान खान साहब ने कहा कि मेरा मैच है, इमरान खान साहब अपनी पेशी को मैच समझ रहे हैं, वो एंजॉय कर रहे हैं। मेरे ख्याल में उन्होंने जो पिछली झलकियाँ चली हैं मैच की, उसको बहुत एंजॉय किया उन्होंने। परवेज़ इलाही की रिहाई को कैसे देखते हैं? क्योंकि ऐसा लग रहा है कि शायद एस्टेब्लिशमेंट को स्पेस देना चाह रही है, कोई कनेक्टिविटी बहाल हो, कोई रास्ते बहाल हों। 10 महीने बंद करके, पसलियाँ तोड़ के, बंदे का बेड़ा गर्क करके जाली केसों में, अब अगर वो छूट गया तो आप उसको डील कहते हैं, तो फिर आपको निज़ाम इंसाफ के ऊपर तो बहुत बड़ा एलिगेशन है आपका ये। अच्छा मुझे बताएं, जो जज साहब ने जो अहमद फराद केस में जो रिमार्क्स दिए, उसके बाद बहुत सी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई उन हवाले से, इस पर क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए, गायब कर देना किसी को कोई मसले का हल नहीं है। मैंने काफ़ी आवाज़ उठाई है अहमद फरहाद के लिए, मेरी उनसे 1 या 2 मुलाकातें हैं।
اور بڑی گرمجوشی کے ساتھ وہ مجھے ملے تھے اور ہم نے ان کی فیملی سے بھی رابطہ کیا ہے. ہماری نیک تمنائیں بھی ان کے ساتھ ہیں. عمران بھائی جو جج صاحب نے ریمارکس جو دیے تھے جج صاحب اس کے بعد پریس کانفرنس کی گئی فیصل واڈا کی طرف سے, وہ باقی کئی لوگوں کی طرف سے. دیکھیے یہ توہین عدالت کا معاملہ وہ عدالت کو خود دیکھنا چاہیے, سیدھی جو بات ہے. عدالت کو اٹھانا چاہیے معاملہ. اگر عدالت کی کوئی بھی توہین کر رہا ہے تو عدالت کو یہ معاملہ دیکھنا چاہیے. اس کا تعلق کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے ہے تو ایک الگ بات ہے. دیکھیے وہاں پہ جج موجود ہیں, ان کا رتبہ زیادہ بڑا ہے, وہ نظام کے اوپر ایک چیک ہیں, وہ سوال بھی اٹھا سکتے ہیں, جواب بھی مانگ سکتے ہیں. انہوں نے سوال اٹھائے, جواب مانگے. عمران بھائی یہ بتائیے گا, آپ نے کہا ہے کہ عمران خان بغیر ڈیل کے چھوڑے, تو آپ کو لگتا ہے اس وقت بھی ملک میں رول آف لا ہے اور عمران خان بغیر ڈیل کے ملک میں رول آف لا نہیں ہے نا. جن ججز کو خط موصول کالیں موصول کی جاتی ہیں وہ کیسے رول آف لا کو بول بالا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جب ملک میں رول آف لا نہیں ہوتا نا تو رول آف لا کے لیے اسٹرگل ہوتی ہے, وہ تو آپ کو نظر آ رہی ہے نا. تو جب رول آف لا نہیں ہوگا تو رول آف لا کے لیے اسٹرگل ہوگی اور وہ چل رہی ہے. جب بھی کیا کہتے ہیں کوئی گورنمنٹ پہ کوئی بات آتی ہے تو ہاں جی, کیا چیز عمران ریاض صاحب آپ نے ایجنسیز کی رپورٹ کا ذکر کیا, تو کیا آپ ایجنسیوں کی رپورٹ پہ یقین رکھتے ہیں؟ رپورٹ تو آنے تو پتہ چلے میرے بارے میں کیا کیا رہے ہیں. عمران بھائی میڈیا کے حوالے سے بندش اور ایک جو ہے وہ قانون بھی پیش کیا جا رہا ہے جس میں توہین عدالت کا اختیار ختم کیا جا رہا ہے, کیا کہتے ہیں, کیا کیسے دیکھتے ہیں اس قانون کو, اور میڈیا کی جو ہے ایک دفعہ پھر گلا گھونٹا جا رہا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, یہ جو سلوشنز ہیں نا یہ ایڈ ہاک قسم کی چیزیں ہیں اور یہ کاسمیٹکس ہیں جو سامنے آ رہے ہیں. یہ جن لوگوں سے یہ کروایا جا رہا ہے نا, ایک پرچی کے اوپر, یہ جو پنجاب اور وفاقی حکومت ہے ایک پرچی کے اوپر قانون بنانے میں جت جاتے ہیں. نہ ان کی یہ قابلیت ہے, نہ ان کی یہ اہلیت ہے, نہ ان کو اتنی سمجھ ہے. ان کے بارے میں سبھی جانتے ہیں, سب کو پتہ ہے کہ ان کی قابلیت کیا ہے. یہ جو پرچیوں کے اوپر قوانین بنا رہے ہیں نا خواہشات کے مطابق, یہ ان کے گلے کا شکنجہ بن جائیں گے. دیکھیں میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں نا, یہ توہین کا حد تک کا قانون اب آ رہا ہے نا, میں پچھلے 2 سال سے اس کے کیسز بھگت رہا ہوں بغیر قانون کے ہی. بھائی کسی کو فکس کرنا ہوتا ہے تو قانون کے بغیر بھی فکس کر دیتا ہے نظام. یہ آگے بھی لوگوں کو فکس کریں گے. معاملہ یہ نہیں ہے کہ کس کو کیا سزا ملے گی, معاملہ یہ ہے کہ ایکچولی آپ اپنا ریکارڈ کیا بنا رہے ہیں. وہ آپ نے ٹک ٹاک میں ایک دیکھ رہا تھا تو وہ اس میں ٹک ٹاکر کہہ رہی تھی جب اپوزیشن میں تھی, ہاں تو وہ کیا باتیں تھیں کہ جناب جب حکومت بنتی ہے بھیک کے اندر ملتی ہے تو پھر اس طرح کے قوانین بنتے ہیں, میڈیا کے ساتھ ہمیشہ کھڑے ہوں گے, میڈیا کو پروٹیکٹ کریں گے. اور اس سے 10 گنا بروٹل اور بدترین قانون جو ہے وہ لا کر سامنے رکھ دیا. آج جو مسلم لیگ نون کے جرنلسٹ اور دانشور ہیں یا ان کے اپنے قریبی دوست ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی بھاگ رہی ہے اس سے. ان کے اپنے جو قریبی لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں یار یہ آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کو یہ کہا تھا کہ مفاہمت کرنی ہے, آپ تو لیٹ گئے زمین کے اوپر. تو یہ اگر اس طرح سیاست اور حکومت کرنی ہے نا تو فٹے منہ پھر کر لیں حکومت. سر جی علی امین گنڈکپور نے ایک قدم اٹھایا ہے, کرغزستان کے بچوں کو لے کے آئے ہیں. وفاقی حکومت اس پہ جو ہے نا وہ خاصا کامیاب نہیں ہوئی, کیا کہیں گے اس بارے میں جو ہے نا وہ خیبر پختونخوا کی حکومت جو ہے وہ کس انہوں نے وہ کتنے بچے لے آئیں گے یار. دیکھیں یہ تو وفاقی حکومت کی ذمہ داری تھی نا, ایک صوبائی حکومت کتنے بچے لا سکتی ہے. وہاں پہ آپ کے 12,000 بچے پڑھتے ہیں اور بہت بڑی تعداد میں, ہزاروں کی تعداد میں موجود ہیں. آپ سب کو تو نہیں 150-150, 200 کر کے آئیں گے تو کتنے آ جائیں گے. آپ 10 فلائٹیں چلا لیں گے, 20 چلا لیں گے. قدم اچھا ہے لیکن یہ وفاقی حکومت کو کرنا چاہیے تھا, الٹا وہ روڑے اٹکا رہے ہیں. ریزن یہ ہے جو ڈھونڈنے والی چیز ہے, جو آپ سب کا کام ہے, ہم سب کا کام ہے کہ کرغزستان میں ایکچولی ہو کیا رہا ہے. یہ اچانک اتنے سارے کالجز یونیورسٹیز وہاں بنے کیوں ہیں, ان کے پیچھے کون ہے, وہ کس کا کالا دھن ہے جو وہاں پہ پہنچا ہے, یہ چیک کیا جائے. تعلیم کے اس دھندے میں کون کون انوالو ہے, ایک طالب علم سے کتنے پیسے جھاڑے جاتے ہیں, کانٹریکٹر کتنا پیسہ کھاتے ہیں اس دھندے کے اندر, اور وہاں کے لوگ پاکستانی طلباء سے نفرت کیوں کر رہے ہیں. یہ مجھے وہاں لوگوں نے بتایا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح سے ان کے نظام کے اندر ہمارے لوگ گھس گئے ہیں نا, اور جس طریقے سے ہمارے لوگ وہاں پہ سسٹم کو یا تعلیمی سسٹم کو آکوپائی کر رہے ہیں, ان کے اندر اور ان کے طلباء کے اندر ایک ریئیکشن ہے اسپیشلی پاکستان کے خلاف. یہ وہاں پہ طلباء نے مجھے یہ بات بتائی ہے. اینی تھنگ کیس جب ہوتا ہے, حالانکہ انہوں نے پی ٹی آئی کے لیے بڑی آواز اٹھائی, کوئی پی ٹی آئی کا جو رہنما وہ نظر. اچھا یہ نا ایک بڑی بھونڈی اور گھٹیا حرکت ہے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی. جب تک عمران خان صاحب باہر تھے وہ آواز تو اٹھاتے تھے, کم سے کم ارشد شریف کا نام لیتے تھے, کوئی اور صحافی کے ساتھ زیادتی ہوتی تھی نام لیتے تھے, بات کرتے تھے. مجھے اچھی طرح یاد ہے چھوٹا سا بھی انسیڈنٹ ہوتا تھا نا عمران خان کے دورے حکومت میں کسی صحافی کے ساتھ, تو ساری کی ساری اپوزیشن با جماعت ان کے گھر جاتی تھی. پاکستان تحریک انصاف کا اور اس وقت کی اپوزیشن کا یہ ریکارڈ ہے کہ جتنا ظلم اس وقت صحافیوں کے ساتھ ہوا. ایک صحافی کل قتل ہوئے ہیں, ایک کو 3 گولیاں لگی ہیں, وہ ہاسپٹل میں پڑے ہوئے ہیں.
अहमद फरहाद जो है वो गायब है पिछले 10 दिन से ऑलमोस्ट। जो समी इब्राहिम साहब के साथ हुआ, जो आर्या मकबूल जान साहब के साथ हुआ, जो सदीक जान के साथ हुआ, जो बाकी सहाफ़ियों के साथ हो रहा है, क्या कोई अपोजिशन उनके दरवाजे पे गई, उनसे बात की? एक्चुअली तो देखें, अगर लड़ाई है डेमोक्रेसी के लिए, लड़ाई है रूल ऑफ लॉ के लिए और लड़ाई है आज़ादी इज़हार राय के लिए, तो फिर तो इस लड़ाई के अंदर जो आदमी आवाज़ उठाने की सदा काट रहा है उसके साथ जाके इज़हार यकजहती करनी चाहिए अपोजिशन को। लेकिन अगर उनकी लड़ाई या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ